आप तो इंशाल्लाह मौलाना समीर रब्बानी साहब कहेंगे। मैं चंद एक बातें आपके सामने अर्ज करूँगा कि आज इस प्रोग्राम के अंदर हम जमा हैं। ये एक ताज़ीती प्रोग्राम है और फ़िक्र आखिरत कॉन्फ्रेंस के नाम से जो मुनक़िद हुआ है। तो मेरे भाइयों, हम इस मजलिस से जब जाएँ तो कुछ फ़िक्र लेके जाएँ। सिर्फ ये नहीं कि जब इस मजलिस से उठें तो बस हम कहें कि फ़लाँ नात खान ने बड़ी अच्छी नातें पढ़ी, फ़लाँ तिलावत करने वाले ने बड़ी अच्छी तिलावत की, मौलवी साहब ने जो है वो कमाल कर दिया, और अपने अंदर कोई तब्दीली ना लेकर आए तो ऐसी मजलिस में मुनक़िद होने का फिर कोई फ़ायदा नहीं है। फिर मोहतरम भाई दोस्तों, हम सब ने इस दुनिया को छोड़ना है। सिर्फ ये नहीं कि हमारे बाप दादा परदादा वो इस दुनिया को छोड़कर चले गए और हमने इस दुनिया को नहीं छोड़ना है, हम में से हर एक ने इस दुनिया को छोड़ना है। हमारे अल्लाह बहुत मेहरबान है, जिस अल्लाह ने हमें सब कुछ दिया। जिन आँखों से देखते हैं अल्लाह ने दी है, जिस ज़बान से बोलते हैं वो अल्लाह ने दी है, जिन हाथों से पकड़ते हैं वो अल्लाह ने दिए है, जिस ज़मीन पे चलते हैं वो अल्लाह ने दी है, जिस आसमान के छत के नीचे हम रहते हैं वो अल्लाह ने दिए है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ऐसे पैगम्बर जनाब रसूल पाक अलैहिस्सलाम दिए हैं जो सारे अंबिया अलैहिस्सलाम के सरदार हैं। और जैसे अल्लाह को एक इंसान से मोहब्बत है, 70 मौत से ज़्यादा मोहब्बत है, ऐसे प्यारे नबी जनाब रसूल पाक अलैहिस्सलाम को अपनी उम्मत से जो मोहब्बत है वो बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। मैदान अरफात के अंदर आप अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं, 5 घंटे मुसलसल दुआ करते हैं, अल्लाह मेरी उम्मत को माफ़ कर दे, मेरी उम्मत को माफ़ कर दे। 5 घंटे के बाद वही नाज़िल होती है, ऐ मेरे पैगम्बर आपकी सारी उम्मत को माफ़ करूँगा सिवाय जालिम इंसानों के। तो आप अलैहिस्सलाम फिर रो के गिड़गिड़ा के मांगते हैं, अल्लाह मेरी उम्मत को जालिमों को भी माफ़ कर दे और मजलूम को अजर अपने ख़जानों से दे दे। साहबा से फरमाया, साहबा मुझे अपने भाइयों से मिलने को जी चाहता है। साहबा ने फरमाया, हम आपके भाई हैं। फरमाया, नहीं तुम तो मेरे सहाबी हो, मेरे भाई वो हैं जो बाद में इस दुनिया के अंदर आएंगे और बगैर देखे मेरे ऊपर ईमान लेके आएंगे। अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने एक मौका पे कहा, अल्लाह के रसूल मेरे लिए दुआ कर दीजिए। आप अलैहिस्सलाम ने दुआ की, अल्लाह आयशा के अगले पिछले दाएं में सब गुनाहों को माफ़ कर दे। आप अलैहिस्सलाम के सामने हज़रत आयशा इतनी खुशी हुई, अल्लाह के नबी ने खुशी की वजह पूछी तो आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत आयशा ने फरमाया, मैं क्यों ना खुश हूँ कि अल्लाह के नबी मेरी ऐसे दुआ करें और मैं क्यों ना खुश हूँ। फरमाया, आयशा ऐसी दुआएं तो मैं अपनी उम्मत के लिए दिन में जो है वो 5 मरतबा नमाज के बाद करता हूँ। अल्लाह भी मेरे और आपके ऊपर मेहरबान है और प्यारे नबी हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम भी मेरे और आपके कितने शफीक हैं। मेरे मोहतरम भाई दोस्तों, दुनिया में देखते हैं एक बच्चा होता है और हमारी चाहत होती है कि हमारा ये बच्चा डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, किसी बड़े ओहदे पे चला जाए। उस बड़े ओहदे को हासिल करने के लिए हम में से हर एक माँ बाप इस बात की कोशिश करता है, अपने बच्चे को यानी इनामात देता है और अपने बच्चे को शाबाश देता है और अपने बच्चों को अच्छी जो है वो खुशखबरियाँ सुनाता है कि मेरा बेटा तू पढ़ जाएगा, लिख जाएगा, बहुत बड़ा अफसर बन जाएगा, तेरे ये काम बन जाएंगे, ये काम बन जाएंगे। और कभी ऐसा भी होता है कि बाप और माँ अपने बच्चे को जब वो बच्चा नहीं पढ़ता है तो उसके ऊपर सख्ती भी करते हैं, उसको डंडे भी मारते हैं, उसको डराते भी हैं, उसको धमकाते भी हैं। तो अल्लाह भी इस उम्मत पे अल्लाह भी मेहरबान है, अल्लाह के नबी भी मेहरबान हैं। इसलिए अल्लाह ने अपने नबी के ज़रिए कहीं पे तो हमें जन्नत की खुशखबरियाँ दी हैं ताकि ये लोग किसी तरह जन्नत को हासिल करने वाले बन जाएं। और कहीं पे अल्लाह के नबी ने जो है आखिरत के जहन्नम से डराया है, कब्र से डराया है कि किसी तरह ये डर कर आखिरत को अपनी आखिरत को संभाल लें। हज़रत उमर, आखिरत की मंजिलें कोई आसान नहीं है, आज हम आखिरत की फ़िक्र लेकर जाएँ। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे हैं और वो एक दिन एक कब्रिस्तान के अंदर एक मैयत के साथ वहाँ कब्रिस्तान के अंदर गए तो कब्र से एक तरफ बैठ गए। लोगों ने कहा कि आप ही तो इस कब्र मैयत के वली थे और आप एक तरफ बैठ गए। कहा कि मुझे एक कब्र ने आवाज़ दी और कहा कि उमर बिन अब्दुल अजीज़ तू मुझसे नहीं पूछता है कि मैं आने वालों के साथ क्या करती हूँ। तो मैंने उससे कहा कि तू बता क्या कहती है। तो कब्र ने कहा कि मैं आने वालों के कफन जो है वो फाड़ देती हूँ और उनके यानी खून उनका चूस लेती हूँ और उनके गोश्त खा लेती हूँ और उनके जिस्म के आज़ा के टुकड़े टुकड़े कर देती हूँ। उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने इतने बड़े यानी अल्लाह के वली होकर रोए और फिर फरमाया कि दुनिया का क्या बहुत थोड़ा है और इसका धोखा बहुत ज़्यादा है
پھر فرمایا کہ کہاں گے اس دنیا کے دل دادا جنہوں نے بڑے بڑے شہر آباد کیے تھے، بڑے بڑے باغات آباد کیے تھے، بڑی بڑی زمینیں انہوں نے آباد کی تھیں، اس ملک کے اور اس علاقے کے صدر تھے، وزیر تھے، وڈیرے تھے، آج سارے کے سارے اس دنیا سے چلے گئے، اور کوئی زمینیں، کوئی جائیدادیں، کوئی ملک مال، کوئی وزارت ان کے ساتھ نہیں گئی۔ آج وہ اکیلے اندھیرے کے اندر پڑے ہیں اور کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں، کوئی ان کو ملنے والا نہیں، کسی کو اپنے پاس بلا نہیں سکتے۔ اور اس طرح عمر بن عبدالعزیز نے کرتے کرتے کہا کہ یہ دنیا یعنی بہت دھوکے کی جگہ ہے، اور پھر کہنے لگے کہ افسوس سخت افسوس اے وہ شخص جو آج اپنے بھائی کی آنکھ بند کر رہا ہے، جو اپنے باپ کی آنکھ بند کر رہا ہے، جو اپنی ماں کی آنکھ بند کر رہا ہے، اور کسی کو تو نہلا رہا ہے، اور کسی کے جو ہے وہ تو جنازہ اٹھا کے لے جا رہا ہے، اور کسی کو تو کفنا رہا ہے، اور کسی کو جو ہے وہ قبر کے گڑھے کے اندر تو یعنی اتار رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ صرف انہیں کے ساتھ نہیں ہوا، یہ سب کچھ تمہارے ساتھ بھی ہونے والا ہے، سب کچھ تمہارے ساتھ بھی ہونے والا ہے۔ اس لیے میرے محترم بھائی دوستو، جیسے شروع میں عرض کیا کہ ہم اپنی پچھلی زندگی کے اوپر جو اللہ کی ہم نے نافرمانیاں کی، اللہ کے نبی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو ہم چھوڑا، اس کے اوپر توبہ کر کے جائیں، استغفار کر کے جائیں، اور اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ تبدیلی لے کے آ جائیں۔ تو دنیا کو مشکل چیز نہیں ہے، آخرت جنت کو حاصل کرنا اور جہنم سے بچ جانا تو مشکل چیز نہیں ہے۔ صرف جس طرح ہم بیمار ہو جاتے ہیں، مریض ہو جاتے ہیں، پھر ہم کس ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، کسی حکیم کے پاس جاتے ہیں، وہ ڈاکٹر ہمیں کچھ دوائیاں بھی بتاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ پرہیز بھی بتاتا ہے۔ اب ایک چھوٹی سی چیز، ایک صحت کو حاصل کرنے کے لیے ہم ڈاکٹر کی بتائی ہوئی دوائیاں اگرچہ وہ کڑوی ہوتی ہیں ان کا بھی استعمال کرتے ہیں، اور ڈاکٹر کی بتایا ہوا جو پرہیز جسے چھوڑنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن اس پرہیز بھی کرتے ہیں تاکہ ہمیں صحت جیسی نعمت حاصل ہو جائے۔ تو جنت ایک جو بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے وہ ہمیں حاصل ہو جائے، اس کے لیے یعنی یہ تھوڑی سی زندگی ہے، اس کے اندر اپنی منمانی چھوڑیں، اللہ اور اللہ کے رسول کی اتباع کے اندر جو ہے وہ زندگی گزاریں، اللہ ہماری دنیا بھی بنا دے گا اور ہماری جو ہے آخرت بھی بنا دے گا۔ تو یہ اچھے کام جیسے اس مجلس کے اندر آئے، جیسے میرے شاگرد نے کہا کہ وہ جتنے بھی نیک اعمال کر رہے ہیں میرے شاگرد کر رہے ہیں، اس کا اجر مجھے مل رہا ہے، یہ اللہ کے نبی کی حدیث سے مجھے مل رہا ہے۔ ایسے جس آدمی نے میری رہنمائی کی ہے اور مجھے اس راستے کے اوپر لایا ہے، ایک عام سا آدمی تھا، تلگم کا آدمی تھا، اس کے ذریعے سے اللہ نے مجھے اس لائن کے اوپر لگایا، آپ کے علاقے کا رہنے والا آدمی تھا۔ آج میں اپنی شاگرد کو بتا رہا تھا، جس بیٹھک کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، اس بیٹھک کے اندر میں نے تیسری چوتھی یہاں اس سکول کے اندر جو ہے وہ جہاں ہمارا سکول تھا یہاں میں نے پڑھی ہے، لیکن ایک آدمی کے ذریعے سے اللہ نے مجھے اس راستے کے اوپر لگایا، اور پھر اللہ رب العزت نے مجھے 8-9 سال کے اندر عالم دین بنایا، اور اللہ نے تبلیغ کے لیے مختلف ملکوں کے اندر، عرب ملکوں کے اندر، اردن کے اندر، اور اس طرح افریقہ کے ایک ملک ہے کیمرون ہے، وہاں پہ جانے کی توفیق دی، تھائی لینڈ کا ایک ملک ہے، وہاں اللہ رب العزت نے جنب و جانے کی توفیق جنب دی ہے۔ تو ایک دلی چاہت ہے کہ جس طرح ایک لوگوں کو اچھائی کے لیے اور تبلیغ میں لوگ راستے پر آ جائیں، ہم دنیا کا سفر کرتے ہیں، ایسے ایک دلی چاہت ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ بھی جو ہے اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنے والے بن جائیں تاکہ ہماری آخرت بن جائے۔ آپ لوگوں سے بھی عرض ہے کہ اپنی زندگیوں کے اندر بھی آج کے بعد توبہ کریں، انشاءاللہ نمازوں کا اہتمام کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنی اچھی باتیں جیسے آج اس مجلس کے اندر سنیں گے، ہماری جو عورتیں ہیں وہ بھی ہماری ذمہ دار ہیں، جیسے ان کے کپڑوں کی ضرورتیں پوری کرنا، اور اسی طرح بیمار ہو جائیں ان کی دوائی کا انتظام کرنا ہمارے ذمہ ہے، ان کی آخرت بن جائے اور جو ہے وہ جنت کے اندر چلی جائیں۔ ان کو دینی باتیں آج اب جیسے جو مجلس ہے اس کے اندر عورتیں تو نہیں موجود ہیں، ہم موجود ہیں، جمعہ پڑھنے جائیں گے ہم جائیں گے، عورتیں نہیں جائیں گی، لیکن یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنی ماؤں بہنوں کی جیسے باقی ضروریات پورے کرتے ہیں ان کو دین والی باتیں بھی ان تک پہنچائیں۔ اسی طرح اپنے رشتہ داروں کے اندر، اپنے پڑوسیوں کے اندر اور ساری دنیا کے اندر جتنے کافر ہیں ان کی فکر کرنا تاکہ ان کی بھی آخرت بن جائے۔ میرے محترم بھائی دوست، ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ ابھی میں انشاءاللہ آپ کے سامنے یعنی خطاب فرمائیں گے مولانا سمیع اللہ ربانی سے۔